बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 7 जुलाई सन 2024 है और इस वक्त हम शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो टाउन से जो है वापसी का सफ़र इख्तियार कर रहे हैं। अज़ीज़ दोस्तों, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो टाउन की तरक्की के हवाले से मैं सिर्फ इतनी बात कहना चाहता हूँ कि बहुत से लोगों की ईमेलें आती हैं, मैसेज आते हैं, SMS आते हैं, व्हाट्सअप आते हैं। तो मैं मुख्तसर ये कहना चाहता हूँ कि कराची शहर में डॉक्यूमेंटेशन के लिहाज से ये सबसे अच्छा प्रोजेक्ट है, सबसे ये बेहतरीन प्रोजेक्ट है। कराची के किसी भी प्रोजेक्ट में बायोमेट्रिक सिस्टम नहीं है, यहाँ पे बायोमेट्रिक सिस्टम है। कीमत के लिहाज से ये बहुत मुनासिब, इसमें यहाँ पे कीमतें बहुत मुनासिब हैं। और उसके अलावा जो लोग ये कहते हैं कि ये शहर से दूर है, ज़ाहिर है शहर से ज़रा दूरी की वजह से ही कीमतें कम हैं। और जितने 1000 एकड़ रकबा जो है हुकूमत ने इसको फराहम किया है, और इसके अलावा आसपास इस वक्त बहुत बड़ा रकबा जो है वो मुख्तलिफ़ सोसाइटियों को अलाट जो है वो किया जा चुका है। तो आने वाले वक्त में जो तरक्याती काम जारी हैं, जब हुकूमत यहाँ पे अरबों रुपया ख़र्च कर सकती है इस जंगल में, तो हुकूमत के लिए बिजली और पानी फराहम करना कोई बड़ा मसला नहीं है। पानी का टेंडर हो चुका है, इंशाल्लाह ताला आइंदा आने वाले दिनों में बहुत जल्द पानी पे का काम का आगाज़ हो जाएगा। तकरीबन 1 अरब रुपए का ये मुकम्मल तरक्याती मंसूबा है। तकरीबन 64 करोड़ रुपए का जो है वो टेंडर जारी कर दिया गया है, और बाकी जो है वो मज़ीद जो है वो पाइपलाइन के अलावा तकरीबन जो है वो 35 करोड़ रुपया मज़ीद जो है वो जल्द इशू कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे ये बात याद रखनी चाहिए कि कराची के किसी भी मंसूबे पर इतनी गवर्नमेंट के मंसूबे पर इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट हुकूमत की तरफ से नहीं की गई है। तो जहाँ तक रह गई बात बिजली की, तो इंशाल्लाह ताला बिजली का मामला अब हल होने वाला है, और ये अब चंद दिनों की बात अब रह गई है। किसी भी दिन शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो टाउन को बिजली से रोशन जो है वो कर दिया जाएगा। तो अज़ीज़ दोस्तों, ये एक बड़ा मंसूबा था। इसके अंदर मैं देखता हूँ, अगर आपको कराची के दीगर तरक्याती इलाकों से मैं मवाजना करूँ, तो बिजली फ़राहम करना बड़ी बात नहीं है। छोटे छोटे गोठों में बिजली जो है वो लोगों ने ली हुई है, गैस के कनेक्शन लगाए हुए हैं, पानी लिया हुआ है। असल मसला साफ़ सुथरी कुशादा सड़कें बनाना होता है। असल जो मामला होता है वो जो है वो दीगर चीज़ें लाना, सेवरेज की लाइनें बिछाना, मीठे पानी की लाइनें जो हैं वो बिछाना, और कटिंग करना, ये सारी चीज़ें, पार्क बनाना, अपना दीगर रिहायशी चीज़ें होती हैं। तो वो कराची के किसी भी रिहायशी मंसूबे में आपको नज़र नहीं आएंगी। बिजली होगी, पानी होगा, पानी की लाइनें होंगी, लेकिन वहाँ पे सेवरेज की लाइन नहीं होगी, पक्की सड़क नहीं होगी। सड़कें होंगी तो कुशादा नहीं होंगी, कुशादा होंगी तो सीधी नहीं होंगी। तो ये तो एक तरक्याती मंसूबा है, ये एक हुकूमत का एक शाहकार है। तो जहाँ पे हुकूमत ने वक्त से पहले सारी चीज़ें फ़राहम तो कर दी हैं, लेकिन 2 बुनियादी चीज़ें फ़राहम नहीं हुई, जिसकी जो है एक बिजली है और दूसरा पानी है। और इन दोनों की अदम मौजूदगी की वजह से ताल ये टाउन जो है वो मुकम्मल आबाद नहीं हो सका। और इंशाल्लाह ताला उम्मीद ये है कि बहुत जल्द बिजली का मसला हल हो जाएगा। पानी का मसला हल हो चुका है, टेंडर आ चुका है, और इसी हफ्ते में या 10 दिनों में पानी के ऊपर काम शुरू हो जाएगा। तो ये छोटे मंसूबे थे। जो लोग प्रॉपर्टी का काम करते हैं वो इस चीज़ पे यकीन रखते हैं कि प्रॉपर्टी के डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो क्लियर होने चाहिए। टाइटल जो है, टाइटल डॉक्यूमेंट क्लियर होना चाहिए। और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो टाउन को ये एज़ाज़ हासिल है कि यहाँ का टाइटल हर लिहाज से क्लियर है। किसी किस्म की कोई मुकदमेबाजी नहीं है, किसी किस्म का कोई क्लेम नहीं है, किसी किस्म की कोई शक और शुबा नहीं है। हुकूमत सिंध ने ये ज़मीन जो है बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को बाकायदा पेमेंट करके सिंध गवर्नमेंट ने जो है वो एक इदारा बनाया, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो टाउन। बाकायदा अलाटमेंट के ज़रिए यहाँ पे जो है वो ज़मीन आबाद की गई है, और हर लिहाज से ये एक ऐसी ज़मीन है
جسے قانونی زمین جو ہے وہ کہا جا سکتا ہے. کسی قسم کا سروے نمبر نہیں ہے، کسی قسم کا کوئی اور چکر نہیں ہے. مزے کی بات یہ کہ حکومتی منصوبہ ہے، تو حکومتی منصوبے پر ہر لحاظ سے اس کو جو ہے وہ کلیئر جو ہے وہ کیا گیا ہے. تو آئندہ آنے والے سالوں میں اگر آپ دیکھیں مثال ہے کراچی شہر میں جتنے بھی ترقیاتی منصوبے ہیں تو ان کے اندر چاہے KDA لیول کی جو ہے یہاں پہ اپنا جو ہے وہ زمین جو ہے وہ ہر لحاظ سے کلیئر زمین جو ہے یہاں کو پہ دی گئی ہے. تو انشاءاللہ تعالی مزید جو چیزیں ہیں میں مزید ویڈیوز میں آپ کو بتاؤں گا. اس وقت کے لیے اتنا ہی کافی ہے. کسی رہائشی پروجیکٹ کا ٹائٹل کلیئر ہونا اس کی جو ہے نا وہ سب سے بڑی جو ہے وہ خوبی ہوتا ہے. بس میں مختصراً آپ کو بتا دوں کہ جن لوگوں نے کروڑوں روپے کی زمینیں بحریہ ٹاؤن میں خرید رکھی ہیں وہ اپنے ٹائٹل کے بارے میں اگر دیکھیں تو ان کی زمین کے ٹائٹل کی کوئی حیثیت نہیں ہے. ان کے زمین کے ٹائٹل کی جو ہے وہ ایک برانڈ ہے جس کا نام بحریہ ٹاؤن ہے. وہ اس برانڈ کی بنیاد پر وہ ٹائٹل جو ہے وہ اچھا ہے، لیکن جس دن وہ برانڈ کمزور ہوگا تو وہ ٹائٹل بھی جو ہے وہ کمزور ہو جائے گا. جبکہ دوسری طرف آپ اپنا DHA سٹی دیکھیں، DHA کراچی دیکھیں، اپنا جو ہے وہ KDA کی زمینیں دیکھیں تو ان کے ڈاکومنٹیشن ان کی ٹائٹل جو ہے وہ بالکل کلیئر ہے. تو اسی طرح شہید محترمہ بے نظیر بھٹو ٹاؤن کا جو ٹائٹل ڈاکومنٹ ہے وہ بالکل کلیئر ہے. آج ہی آپ کو ایک سنہری موقع جو ہے وہ مل رہا ہے کہ آپ ایک تھوڑی سی رقم خرچ کر کے لاکھ یا 2 لاکھ کے درمیان ایک رقم خرچ کر کے ایک عام گلی کا پلاٹ آپ اپنے نام پہ جو ہے وہ کروا سکتے ہیں اور اس کا ٹائٹل جو ہے وہ بھی آپ کے نام پہ ہو جائے گا. بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ دیر سے آباد ہوگا. کتنے دیر سے آباد ہو جائے گا؟ 5 سال مزید لگیں گے، 10 سال مزید لگیں گے. لیکن اتنے کم پیسوں میں جتنا میں آپ کو بتا رہا ہوں تو اتنے کم پیسوں میں جو ہے وہ ایک گھر کا ماہانہ خرچ بھی جو ہے نا ان پیسوں کے برابر ہے. وہ پلاٹ آپ خرید کے لے لیتے ہیں، آپ کی انویسٹمنٹ محفوظ رہے گی، آئندہ آنے والے سالوں میں ایک اچھا جو ہے یہ آپ کو نفع مل جائے گا. اور جہاں تک لوگ کہتے ہیں کہ آباد کیوں نہیں ہو رہا، تو آبادی کے لیے تمام لوگوں کو اپنا ظاہر کردار ادا کرنا پڑتا ہے. جتنے بھی لوگ ہیں جنہوں نے یہاں پہ پلاٹ خرید رکھے ہیں انہوں نے کبھی یہ نہیں غور کیا کہ ہمیں اس کو بنانا بھی ہے. تو سب کے نہ بنانے کی وجہ سے یہ ٹاؤن جو ہے تاحال آباد نہیں ہوا. تو جتنے بھی لوگ یہ سن رہے ہیں وہ اگر اپنے اپنے پلاٹوں پہ 4 دیواری گھمائیں، ان کو کلر کریں تو یہاں آبادی ہونا شروع ہو جائے گی. اور جہاں تک آبادی کا تعلق ہے انشاءاللہ تعالیٰ جس دن بھی یہاں پہ بجلی آ جائے گی اس کے اگلے دن ہی یہاں پہ لوگ شفٹ ہونا جو ہے وہ شروع ہو جائیں گے. تقریباً تھوڑے بہت مکان یہاں پہ بنے ہوئے ہیں، 100 کے قریب مکانات یہاں پہ بنے ہوئے ہیں. تو جیسے ہی یہاں پہ بجلی آئے گی تو یہ اگلے دن سے یہ ٹاؤن جو ہے فوری طور پر آباد ہونا شروع ہو جائے گا. کافی میرے دوستوں سے ملاقات ہے، وہ کہتے ہیں کہ جس دن بجلی آ جائے گی ہم یہاں پہ شفٹ ہو جائیں گے. تو انشاءاللہ تعالیٰ جہاں اس علاقے کو آبادی کا جو ہے نا وہ زیادہ دقت نہیں ہوگی. ابھی ہمارے سامنے سول سروسز کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کے سامنے سے گزر رہے ہیں. یہ ان رہائشی منصوبوں میں سے ایک ہے جو اس علاقے کو ایک بہت جلد آباد کریں گے. یہ 350 ایکڑ کا منصوبہ ہے اور چاروں طرف جو ہے یہ 4 دیواری ہے. اور اس کے علاوہ بہت جلد نئے منصوبے بھی سامنے آئیں گے جس کے بعد یہ پورا علاقہ جو ہے یہ ترقی کی منزلیں طے کرتا ہوا اوپر جو ہے وہ چلا جائے گا. اس وقت ہمارے سامنے بکھر ڈیم کا علاقہ ہے. کراچی بیسکلی تقریباً 3 سال سے خشک سالی کا شکار ہے. گزشتہ 3 سالوں سے کوئی مزے والی بارشیں نہیں آ رہی ہیں اور جب یہ بارش آتی ہے تو یہ ڈیم جو ہے بہت اچھے انداز سے بھر جاتا ہے. اور ایک دفعہ یہ بھر جائے تو کم از کم اس کی 3 سال کی کیپیسٹی ہے. 3 سال کی یہاں کے لوگوں کی ضروریات جو ہے وہ پوری کرتا ہے. تو امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ عزیز دوستو آج کے لیے اتنا کافی ہے. مزید میں ویڈیوز کے ساتھ آپ کے ساتھ شیئرنگ کروں گا اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا.